We welcome you to our beloved channel, Qasasul Noor. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको एक ऐसे वाक़े के बारे में बताने जा रहे हैं जो बज़ाहिर छोटा लगता है मगर दिलों की दुनिया बदल देने की ताकत रखता है। ये वाक़या है एक लड़की या यूं कह लें एक खामोश, संजीदा मगर अंदर से टूटे हुए दिल रखने वाली इंसान की दास्तान। इसका नाम हया था। हया एक नरम दिल मगर जख्मी रूह रखने वाली लड़की थी। जिंदगी ने इसे बहुत कुछ सिखाया था मगर सबसे ज्यादा ये कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आपका फायदा उठाते हैं, आपके इखलास को कमजोरी समझते हैं और आपकी नरमी को अपना हक। हया के साथ एक ऐसा वाकया पेश आया था जिसने इसकी पूरी शख्सियत बदल दी। मोहब्बत की कैफियत, इंसानियत का दर्द और दूसरों के लिए भलाई करने की जज्बे ने हमेशा इसे एक बेहतर इंसान बनाया था। मगर कुछ लोगों ने इस भलाई को हमेशा तकलीफ में बदला। वो अक्सर सोचा करती थी कि लोग क्यों बदल जाते हैं, मोहब्बत करने वाले बेवफा क्यों हो जाते हैं, सच बोलने वाले मुजरम और झूठ बोलने वाले हीरो क्यों नजर आने लगते हैं। लेकिन फिर एक दिन एक ऐसा लम्हा आया जिसने इसकी सोच का रुख हमेशा के लिए बदल दिया। वो एक गर्म दोपहर थी। गर्मी इस शिद्दत की थी कि परिंदे भी छांव ढूंढ रहे थे। हया अपने घर के सहन में बैठी थी। लोग इसे अक्सर समझाते थे कि दुनिया अच्छी नहीं मगर इसके दिल में एक अलग ही दुनिया बसती थी। अचानक इसने देखा एक छोटी सी चिड़िया पानी की तलाश में इधर उधर फिरती है। इसके पर गर्द से अटे हुए थे, सांस तेज थी और इसकी आंखों में अजीब सी बेबसी थी। हया उठी और बर्तन में पानी डालकर बाहर रख दिया। चिड़िया फौरन इसके पास आ गई और अपनी प्यासी चोंच से पानी पीने लगी। पानी के चंद कतरे इसके पर झिल गए मगर वो सुकून से पी रही थी। हया इस मंजर को देखकर मुस्कुरा दी। इसे वो जुमला याद आ गया, बेहतरीन बदला ये है कि कोई बदले ना लो, खुद को संभालो, आगे बढ़ो और उन जैसे मत बनो जिन्होंने तुम्हें तकलीफ दी थी। वो जुमला सिर्फ लिखा हुआ नहीं था, आज इसने इसे अपनी आंखों से हकीकत बनते देखा था। एक छोटे से अमल ने इसके दिल में सुकून भर दिया था। इस दिन के बाद हया ने सोचा कि जिसने हमें दुख दिया उससे बेहतर बनकर दिखाना असल कामयाबी है। वो लोग जिन्होंने इसके दिल को तोड़ा था, जिन्होंने मोहब्बत का मजाक बनाया था, वो इसी इंतजार में थे कि हया टूट जाए, बिखर जाए। मगर उसने फैसला किया कि नहीं, वो टूटेगी नहीं, वो मोहब्बत बांटेगी, इंसानियत बांटेगी और अल्लाह के लिए भलाई करेगी। इसी दिन इसने एक और वाकया देखा। एक बूढ़ा शख्स सड़क किनारे बैठा था, हाथ कांप रहे थे, प्यास से निढाल और लोगों की भीड़ इसके पास से गुजर रही थी मगर कोई रुकने को तैयार नहीं था। हया रुकी, इसे पानी पिलाया और 2 मिनट की गुफ्तगू में इसका दिल पिघल गया। बूढ़ा शख्स आंखों में नमी लिए कह रहा था, बेटी, अल्लाह तेरे दिल की प्यास कभी ना बढ़ाए, तूने आज मुझे जिंदगी लौटा दी। हया ने इस दिन महसूस किया कि मोहब्बत सिर्फ तल्लुकात का नाम नहीं, मोहब्बत तो इंसानियत का नाम है। मोहब्बत तो ये है कि किसी को वो दो जो तुम्हारे बस में हो, चाहे वो मुस्कुराहट हो, पानी का घूंट हो या किसी जख्मी दिल पर मरहम। जिंदगी गुजर गई। हया लोगों के रवैयों से थक चुकी थी मगर वो अपने इखलाक से नहीं थकी थी। इसे एक बात समझ आ गई थी कि जो तकलीफें इंसानों ने दी हैं वो अल्लाह के यहाँ जाए नहीं जाती। हर आंसू का बदला है, हर सब्र की कीमत है। एक दिन वो पार्क में बैठी थी। इसके हाथ में एक डायरी थी जिसमें इसने अपनी जिंदगी के तजुर्बात लिख रखे थे। इसी पार्क में एक लड़का भी बैठा था, बज़ाहिर आम लड़का
مگر نگاہیں بہت گہری۔ اس کا نام اذان تھا۔ وہ قریب بیٹھا پانی پی رہا تھا کہ اچانک ایک زخمی پرندہ اس کی طرف گرتے ہوئے آیا۔ اذان نے فوراً اسے اٹھایا اور اپنے ہاتھوں سے پانی پلایا۔ حیا حیران رہ گئی۔ وہ منظر ایسے تھا جیسے اس کے دل کے اندر کے دکھ کسی نے سمجھ لیے ہوں۔ اس نے سوچا کہ یہ دنیا مکمل برائیوں سے بھری نہیں، ابھی بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو تکلیف دینے کی بجائے التیام دیتے ہیں۔ حیا اور اذان کی پہلی بات چڑیا کی وجہ سے ہوئی، پھر ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ دونوں کے مزاج نرم، سوچ گہری اور دل محبت سے بھرے ہوئے تھے، مگر حیا کے دل میں ایک خوف تھا کہیں ایک بار پھر دل نہ ٹوٹ جائے۔ مگر اذان ایسا نہیں تھا، اسے سمجھنے والا، احساس رکھنے والا دل دیا گیا تھا۔ اس نے حیا کو یہی کہا، جو لوگ ہمیں دکھ دیتے ہیں وہ ہمارے امتحان ہوتے ہیں، مگر جو لوگ ہمیں سمجھتے ہیں وہ اللہ کا انعام ہوتے ہیں۔ یہ جملہ سن کر حیا کے دل کی دیواریں کچھ کمزور ہوئیں۔ اذان کی موجودگی حیا کے اندر کے زخموں پر مرہم رکھتی گئی۔ وہ دونوں اکثر پرندوں کو پانی ڈالتے، بزرگوں کی مدد کرتے اور ایک دوسروں کی خاموشیوں کو سمجھتے۔ محبت آہستہ آہستہ ان کے درمیان پروان چڑھ رہی تھی، مگر اس محبت میں شہد جیسی مٹھاس تھی، زخموں کو بھول کر محبت کرنے کی مٹھاس۔ ایک دن اذان نے کہا، حیا، دنیا میں ہم جیسے چند ہی لوگ ہوتے ہیں جو تکلیف دینے کے بعد بدلتے نہیں بلکہ تکلیف جھیلنے کے بعد بہتر بنتے ہیں، اور یہی لوگ اصل محبت اور اصل انسانیت کی خوشبو لے کر جیتے ہیں۔ وقت گزرا، حیا کے زخم بھرنے لگے۔ اسے محسوس ہوا کہ اللہ نے اذان کو اس کی زندگی میں کسی مقصد سے بھیجا ہے، شاید اسے بتانے کے لیے کہ اچھے لوگ ختم نہیں ہوئے، بس دنیا کی بھیڑ میں چھپ گئے ہیں۔ محبت میں ایک سکون ہے اگر وہ محبت سچی ہو تو۔ اور یوں ایک دن وہ دونوں بیٹھے تھے جب اذان نے زخمی چڑیا کو دوبارہ پانی پلایا۔ حیا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اذان نے پوچھا، کیا ہوا؟ حیا نے جواب دیا، مجھے آج سمجھ آیا اصل انسانیت کیا ہے۔ ہم دوسروں کو وہ دیں جو ہمیں اللہ نے دیا ہے، چاہے وہ محبت ہو یا آسانی، لیکن جو دکھ دیتے ہیں نہ، ہمیں ان جیسے کبھی نہیں بننا چاہیے۔ یہ سن کر اذان مسکرایا اور کہا، اور یہی تمہاری خوبصورتی ہے حیا۔ وقت گزرتا گیا اور ان دونوں کی کہانی محبت، بھلائی، نرمی اور انسانیت کی خوشبو لیے ایک مثال بنتی گئی۔ حیا نے آخرکار سمجھ لیا تھا کہ زندگی میں محبت لوٹ کر آتی ہے، چاہے کسی اور روپ میں، کبھی چڑیا بنتی ہے، کبھی اذان جیسے انسان، اور کبھی ایک چھوٹا سا عمل، پانی کا ایک گھونٹ۔ آخر میں حیا نے اپنی ڈائری میں لکھا، ہمیں بدلہ نہیں بننا، ہمیں بھلائی بننا ہے، کیونکہ برے لوگ اپنے انجام خود لے کر آتے ہیں اور نیک لوگ اپنی روشنی خود پھیلاتے ہیں۔ ہماری زندگی بھی یہی سبق دیتی ہے کہ کسی نے اگر تکلیف دی ہے تو اسے اللہ پر چھوڑ دیں، خود کو بہتر بنائیں، اپنے دل کو روشن رکھیں اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے جائیں۔ یہی اصل محبت اور اصل انسانیت ہے۔ اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم لوگوں کو دکھ دینے والے نہ بنیں بلکہ ان کے زخموں پر مرہم رکھنے والے بنیں، ہمیں برائی سے بچائے، نیکی کی طرف جھکائے اور ہمارے دلوں میں محبت، رحمت اور بھلائی کے در کھول دے۔ اور آخر میں اگر آپ ایسی مزید حقیقی کہانیاں، دل کو چھو لینے والے واقعات اور ایمان افروز واقعات سننا چاہتے ہیں تو قصص النور چینل کو ضرور فالو کریں، جہاں ہر داستان دل سے نکلتی ہے اور دل تک پہنچتی ہے۔ اللہ ہم سب کو نیکی کی راہ پر چلائے، آمین۔